बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। बेशक अल्लाह उन्हें बेटियां अता करता है जिनसे वो प्यार करता है, मगर हमारे माशरे में इस बात को बिल्कुल भी नहीं समझा जाता और बेटियों को अल्लाह की रहमत समझने के बजाय उन्हें एक बोझ समझा जाता है और हर कोई खुदा से बेटे ही मांगता है। मगर मेरा मानना है कि बेटियां भी बेटों से हरगिज़ कम नहीं होती। मुझे भी खुदा ने 5 बार अपनी रहमत से नवाजा, मगर मेरे भाइयों और वालिदा ने उन्हें बोझ समझते हुए मुझे और मेरी बीवी को घर से निकाल दिया। आए मेरी कहानी मेरी ज़ुबानी सुनते हैं। मेरा नाम शफीक हुसैन है। हम 5 भाई थे। हमारे वालिद साहिब एक टैक्सी ड्राइवर थे जो एक रोड एक्सीडेंट में अल्लाह को प्यारे हो गए। मेरे वालिद साहिब ने हम बड़े 3 बेटों रफ़ीक, तौफीक और शफीक की शादियां खुद करवाई थीं, मगर 2 छोटे भाइयों अतीक और अनीक की शादियां बाद में हुई थीं। अब हम सब भाई अपनी वालिदा के साथ एक ही घर में रहते थे। हमारा खाना पीना, कपड़ा लत्ता और गमी खुशी सब साझा था। हमारी वालिदा की सेहत माशाअल्लाह काफ़ी अच्छी थी और उनका हम भाइयों और बीवियों पर काफ़ी रौब भी था। घर में सिर्फ उनका हुक्म चलता था, आज घर में क्या पकेगा, किसी रिश्तेदार की शादी में कौन कौन जाएगा, किसी की फौतगी पर कितना खर्च करना है, किस बच्चे को कौन से स्कूल में दाखिल करवाना है, बहुओं को कितने दिन मैके रहना है। इन सब मामलात में मेरी वालिदा का फैसला आखिरी फैसला होता था। हम सब भाई जो भी कमाते अपनी वालिदा के हाथ पर रखते थे और वही घर के सारे अखराजात चलाती थी। अब खुदा का करना ऐसा हुआ कि मेरे बड़े भाइयों के घर यक्के बाद दीगरे बेटे पैदा हुए तो घर में खुशी के शादियाने बजाई गई, मिठाइयाँ बांटी गई और यहाँ तक के देगे भी पकाई गई। मगर जब पहली बार मेरे आंगन में एक नन्ही परी अल्लाह की रहमत बनकर उतरी तो मेरी वालिदा ने अफसोस जाहिर किया कि पहली औलाद और वो भी बेटी, ये मेरे बेटे के साथ अच्छा नहीं हुआ। मगर मैं और मेरी बीवी अल्लाह के इस फैसले पर राजी थे कि उसने हमें औलाद की नेमत से नवाजा। फिर जब दूसरी बार मेरी बीवी उम्मीद से हुई तो मेरी वालिदा ने मन्नतें माननी शुरू कर दी कि इस बार बेटा पैदा हो, मगर अल्लाह ने इस बार भी मेरे घर बेटी जैसा खूबसूरत तोहफा भेज दिया। मुझे दोनों बेटियां बहुत प्यारी थी, मगर घर वाले उनसे खिंचे खिंचे रहते। मगर जब तीसरी बार भी मेरे घर बेटी पैदा हुई तो जैसे सब खुलकर सामने आ गया। मेरी माँ और भाभियाँ मेरी बीवी को हर बात पर ताने देती थीं कि तुम तो सिर्फ बेटियां पैदा करती हो। वो बेचारी रो धोकर चुप हो जाती, मगर अंदर ही अंदर घुटती रहती। अब उसकी तबीयत भी खराब रहने लगी। उधर दूसरी तरफ मेरे भाइयों के घर बेटों की लाइन लग चुकी थी, जिन्हें देखकर वो फख्र से सर ऊंचा कर लेते थे। हम दोनों मियाँ बीवी को जानबूझकर सुनाया जाता था कि तुम्हारी तो सिर्फ बेटियां हैं, तुम्हारा क्या होगा, किस तरह इनकी शादियां करोगे। वक्त यूं ही गुजरता गया और हमारे घर 5 बेटियां हो गईं। अब तो वालिदा और भाइयों ने दिन रात कहना शुरू कर दिया था कि तुम जितना कमाते हो सारा ये खा जाती है और इनको इतना खिलाने पिलाने या अच्छे कपड़े दिलाने की क्या ज़रूरत है, क्योंकि इन्होंने एक दिन तुम्हें अकेला छोड़कर पराए घर चले जाना है। मैं और मेरी बीवी मुजरिम ना होते हुए भी मुजरिम बन चुके थे, क्योंकि बेटियों की हिमायत करने पर हमें और भी बातें सुनाई जाती। जब उनके स्कूल में दाखिले का वक्त आया तो मेरी वालिदा ने कहा कि उन्हें किसी सरकारी स्कूल में दाखिल करा दो, हालांकि बाकी घर के बच्चे अच्छे इंग्लिश स्कूल में पढ़ रहे थे। मुझे अपनी बेटियों के साथ ये इम्तियाजी सुलूक बहुत बुरा लगा। मैंने अपनी बीवी की सोने की चूड़ियां बेचकर अपनी तीनों बेटियों का दाखिला एक अच्छे इंग्लिश मीडियम स्कूल में करा दिया। अब मेरी वालिदा और मेरे भाइयों ने हर बात में मेरी मुखालफत शुरू कर दी, क्योंकि मैंने उनका कहना नहीं माना था। और फिर एक दिन बच्चों की मामूली लड़ाई का बहाना बनाकर उन्होंने हमें घर से निकल आने का कह दिया। मैं जानता था कि बच्चों की लड़ाई तो महज बहाना था। असल में वो लोग मेरी बेटियों को बोझ समझते थे। उनका ख्याल था कि इन 5 की शादियां उन्हें ही करनी पड़ेंगी, इसलिए उन्होंने जल्द ही मुझसे और मेरी बच्चियों से जान छुड़ा ली। बदकिस्मती से मेरी वालिदा ने मेरे बजाय मेरे भाइयों का साथ दिया।
میں اپنی بیوی اور بیٹیوں کو لے کر گھر سے نکلا تو میری جیب میں چند ہزار کے علاوہ کچھ بھی نہیں تھا۔ یہ وقت مجھ پر بہت کٹھن تھا، مگر میری بیوی نے میرا حوصلہ بڑھایا اور کہا کہ ہم اپنی بیٹیوں کی بہترین پرورش کر کے دنیا کو بتا دیں گے کہ بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی۔ اس کی باتوں نے میرا حوصلہ بڑھایا اور ہم نے اپنی نئی زندگی کا آغاز کر دیا۔ ایک اچھا سا گھر کرائے پر لے کر ہم دونوں میاں بیوی نے نوکری کر لی، جس سے ہماری اچھی آمدنی ہونے لگی، جس کی وجہ سے ہم نے اپنی بیٹیوں کو بہترین اسکولوں میں داخل کر دیا۔ ہماری بیٹیوں نے بھی ہمارا مان رکھتے ہوئے اپنی پڑھائی میں بہترین کارکردگی دکھائی۔ وہ ہر سال اپنی کلاس میں اول آتی اور ہم دونوں میاں بیوی کا سر فخر سے بلند ہو جاتا۔ یہ وقت ہم دونوں میاں بیوی کی کڑی آزمائش کا وقت تھا، کیونکہ ہم اپنی بیٹیوں کے لیے دن رات محنت کر رہے تھے، جس کی وجہ سے ہمیں لوگوں کی باتیں بھی سننی پڑیں، کیونکہ ان کے خیال میں ہم دونوں اپنی زندگی اور توانائیاں بیٹیوں پر ضائع کر رہے تھے۔ مگر ہم دونوں نے کسی کی باتوں پر توجہ نہ دی، کیونکہ یہ بیٹیاں ہی ہمارا کل سرمایہ تھیں اور ہمارے آنگن کی رونق تھیں۔ اس لیے ہم نے ہر قسم کی مشکلات برداشت کر کے اپنی بیٹیوں کی تعلیم جاری رکھی، تاکہ وہ اپنے پیروں پر کھڑی ہو کر کسی پر بوجھ نہ بن سکیں۔ وقت اچھا ہو یا برا، بہرحال گزر جاتا ہے، اس لیے بالآخر ہماری مشکلات کا دور بھی گزر گیا۔ ہر سال میری بیٹیاں اپنی کلاس میں اول آتی اور کوئی نہ کوئی ٹرافی اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر مسکراتے چہروں کے ساتھ میرا فخر بن کر سب کو دکھاتی۔ میری بڑی تینوں بیٹیاں اسکالرشپ حاصل کر کے اپنی تعلیم مکمل کر چکی تھیں اور اب وہ اپنے اپنے شعبوں میں کامیاب ہو کر سر اٹھا کر جی رہی تھی۔ میری بڑی بیٹی ایک گائناکالوجسٹ تھی، جبکہ دوسری ایک کامیاب انجینئر اور تیسری ایک بہترین وکیل تھی، جبکہ باقی دونوں بیٹیاں بھی اپنی تعلیم مکمل کرنے والی تھیں۔ اب میری بیٹیوں نے شہر کے مہنگے علاقے میں ایک بہت بڑا بنگلہ خرید لیا تھا اور ہم سب وہیں رہتے تھے۔ اب ہم میاں بیوی کے مشقت کے دن ختم ہو چکے تھے، اب ہم دونوں آرام سے زندگی جی رہے تھے۔ گھر کا سارا انتظام وفادار ملازموں کے سپرد تھا۔ ادھر جب میری بیٹیوں کی ترقی اور کامیابی کے قصے میری والدہ اور میرے بھائیوں نے سنے تو وہ حیران بلکہ پریشان ہو گئے، کیونکہ جن بیٹیوں کو ان لوگوں نے بوجھ سمجھ کر گھر سے نکالا تھا، وہ آج دوسروں کا بوجھ اٹھا رہی تھی۔ وہ سب لوگ بھی اب مبارکباد دینے آئے تھے اور میری بیٹیوں کو دیکھ کر حیران تھے، اور ان کی حالت دیکھ کر ہم دونوں میاں بیوی اندر ہی اندر مسکرا رہے تھے۔ اور جب ہماری بیٹیوں کی کامیابیوں کی خوشی منانے کے لیے انہوں نے دعوت کی تو ہم سب کھلے دل سے اس گھر میں دوبارہ گئے جہاں سے ہمیں نکالا گیا تھا۔ مگر جب دعوت کے اختتام پر میری والدہ، جو اب بہت بوڑھی ہو چکی تھی، نے میری بیٹیوں کے رشتوں کی بات کی تو میں چپ نہ رہ سکا۔ وہ چاہتی تھی کہ میں اپنی کامیاب اور تعلیم یافتہ بیٹیوں کے رشتے اپنے بھائیوں کے انڈر میٹرک اور آوارہ بیٹوں سے طے کر دوں، مگر میں نے زندگی میں پہلی بار ان کے سامنے اونچی آواز میں بات کی اور اپنی بیٹیوں کے حق کے لیے سب کچھ کہہ دیا۔ میں نے اپنی والدہ کو یاد دلایا کہ جن بیٹیوں کو انہوں نے بوجھ سمجھ کر گھر سے نکال دیا تھا، آج وہ کس منہ سے ان کے رشتے مانگ رہی ہیں۔ اس بات پر ان کا سر جھک گیا تھا۔ میں نے اس رات سب پر واضح کر دیا کہ میں اپنی بیٹیوں کی شادیاں ان کی مرضی سے ہی کروں گا، تاکہ وہ اپنی زندگی اپنی مرضی سے گزار سکیں۔ آج جب لوگ میری بیٹیوں کی کامیاب زندگی دیکھتے ہیں تو وہ اس بات پر یقین لے آتے ہیں کہ بیٹیاں کبھی بھی بوجھ نہیں ہوتی، بلکہ وہ آپ کا مان اور فخر بن سکتی ہیں اگر ان کی تربیت بیٹوں کی طرح پیار سے کی جائے۔ کہانی اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل مزمل وائس آفیشیل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔